बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं लाइव चैनल मेरी नज़र में सईद रशीद आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हूँ। मैं इमरान साहब की तकरीर सुन रहा था 14 अगस्त पे, तो मुझे ख़्याल आया कि मैं फिर ये एक वीडियो बनाऊं और हमारे कप्तान साहब को कुछ एडवाइस दूं। देखिए, मेरा मकसद सिर्फ यही है कि इमरान साहब को बताया जाए, इसलिए कि वो अभी सियासत में 22 साल तो ज़रूर गुजारे हैं उन्होंने, मगर बहुत सारी चीज़ों में गलतियां कर रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है मेरे कप्तान, तुम अपनी ही कुल्हाड़ी से अपने ही पाँव ज़ख्मी कर रहे हो। तो सवाल तो बनता है कि ऐसा क्यों कर रहे हो, और मुझे जो लगता है उसकी सिर्फ एक वजह है कि तुम्हारे कान के आसपास जो तुम्हारे मुशीर बैठे हैं वो तुम्हें सही से गाइड नहीं कर रहे, और जिसकी वजह से तुम्हें ये रोज़मर्रा प्रॉब्लम आ रही है। तुमने अभी आके कहा हमारी मईशत इतनी तेज़ी से जा रही है। ये हम आपसे बात करेंगे जुलाई 2021 के अंदर कि टोटल रेवेन्यू कितना कलेक्ट हुआ, टोटल एक्सपोर्ट कितनी हुई, स्टॉक टोटल कितना राइज़ किया। स्टॉक को बार बार आप बताते हैं, ये 52,000 पे स्टॉक था जो 30,000 पे आपकी गवर्नमेंट पे आ गया, अभी 30 से 32 पे चला गया, तो तारीख़ का, दुनिया का सबसे बड़ा स्टॉक बना दिया आपने। आप थोड़ा सा अपने इन चीज़ों को, अपने मुशीरों को अपने साथ बिठा के ज़रा गौर करें कि मेरे कप्तान क्या गलती हो रही है। तो सवाल तो बनता है आपसे। मैं आज इस जगह पे आम लोगों को एक बात बता दूं, जब इंसान सियासत में आता है तो सियासत के 3 डिफरेंट एवेन्यूज़ हैं। एक उसका एवेन्यू है अपोजिशन, एक उसका है गवर्नमेंट, और एक है उसका इलेक्शन। और ये तीनों अलग अलग साइंस है। इट्स अ साइंस। इलेक्शन एक साइंस है, गवर्नमेंट एक साइंस है, और अपोजिशन एक साइंस है। और अगर आप उस साइंस के अंदाज में इसको नहीं हैंडल करेंगे तो आप मैस कर देंगे। और जिस तरह आपको अगर कुछ बनाना है तो आपको पानी के लिए H2O चाहिए होता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन चाहिए होती है, इसी तरह सियासत के अंदर इन तीनों के लिए इनके अपने अपने फार्मूले हैं, अपनी अपनी साइंस है। मैं सबसे पहले आपको अपोजिशन बताता हूँ। अपोजिशन का मैं आपको बताऊँ, जब इमरान साहब, आप मेरे कप्तान, आप अपोजिशन में थे तो आपने अपोजिशन की साइंस को समझा ही नहीं, और ये जो दोनों बड़ी पार्टियां थी ये आपको इस तरह रिमोट कंट्रोल से आगे पीछे करती रहीं, आपसे धरने करवाती रहीं, आपसे पनामा में इन्वॉल्व करके आपकी एनर्जी वेस्ट करती रहीं। और हुकूमत में रह के नून लीग को बहुत मुश्किल था कि वो अपने आप का वोट बैंक, अपना ग्राफ ऊंचा करता, और वही वक्त था जहां पर आपने स्ट्राइक करनी थी, मगर आप उलझे रहे इन चीज़ों के अंदर, और वो बातें कर बैठे अपने धरने पे और कंटेनर पे, जो आपको पता था कि कोई सी भी हुकूमत आ जाए, अगर अमेरिका के भी लोग इधर आ जाएं और अमेरिका के फाइनेंस के साथ आ जाएं तो भी वो हैंडल नहीं कर सकेंगे। मगर आप इतनी बड़ी बड़ी बातें, मैं कर्ज़ा लूँ तो मैं ख़ुदकुशी कर लूँगा, अगर वो असद उमर 40 रुपये पेट्रोल की कीमत होनी चाहिए, टैक्स नहीं लगेगा, ये गर्दिश है, ये सर्कुलर डेट, तो ये तो करप्शन है, ये तो होनी नहीं चाहिए। टैक्स गवर्नमेंट उस वक्त लगाती है जब वो करप्शन करती है। तो आपने टोटली अपना टाइम ज़ाया किया अपोजिशन में। मुझे बताएं, आज ये अपोजिशन इस तरह की बातें कर रही है? नहीं कर रही है। उन्हें पता है कि कल जब हमने हुकूमत में आना है तो हमने अवाम को जवाब देना है। और मेरे कप्तान, मेरा सवाल सुन लो, ये मेरी जो अवाम है ना, 90%, 98%, इन्हें ये बताओ कि आटे की कीमत कब कम होगी, इन्हें ये बताओ कि चीनी की कीमत क्या होगी, इन्हें ये नहीं पता स्टॉक क्या होता है, इन्हें ये नहीं पता ट्रेड डेफिसिट क्या होता है, इन्हें ये नहीं पता कि हमारे डॉलर की इस वक्त क्या रेट है, इनको ये पता है आटा कितने का मिल रहा है। ये है अपने ग्राफ, अपने वोट बैंक को मजबूत करने का। अब मैं आपको इमरान की अपोजिशन मैंने बता दी, अब मैं आपको इनकी अपोजिशन बताता हूँ। जब इलेक्शन ख़त्म हुआ तो पहले दिन इनको ये बात पता थी कि अगर हम आज, जो फजलुर रहमान ने बात की थी, आज चाहें तो इमरान की हुकूमत गिरा सकते हैं और री इलेक्शन पे चले जाएं। मगर इनको पता था कि अगर ये री इलेक्शन पे हम गए तो इमरान
स्वीप कर जाएगा इस मुल्क के अंदर। जो अभी उसकी 120 सीटें हैं वो 200 सीटें हो जाएंगी, इसलिए कि उसका ग्राफ और आवाम को ये पता चल गया था कि इमरान जीत रहा है। और इस मुल्क के अंदर बहुत सारी क़ुव्वतें ऐसी हैं जिनको नज़र आता है, वो कहते हैं ना जेडी हवा चले ओदे नाल, तो लोग इनके साथ आ जाते। उन्हें ये बात पता थी कि हम और बुरी तरीके से, पीपल्स पार्टी को पता था कि सिंध में मैं गवर्नमेंट नहीं बना सकूँगा, और पंजाब में शहबाज शरीफ को पता था कि हम गवर्नमेंट नहीं बना सकते, तो इसलिए उन्होंने पर फजलुर रहमान का प्रेशर दिया। ये मुसलसल स्लैब कर रहे थे। आप पूछेंगे कैसे गिरा सकते थे? अगर 160 सीटें थी इन लोगों के पास सबकी मिला के, अगर ये हल्फ ही नहीं लेते, ये इस्तीफ़ा दे देते सारे लोग, तो आपके ख्याल में असेंबली चल सकती थी? 150 से 300 की असेंबली में 150 आते ही नहीं, तो क्या 150 पे इलेक्शन कराते? पूरा इलेक्शन करा। मगर इन्होंने ऐसा नहीं किया। ये बहुत समझदार लोग हैं, इन्होंने 30 साल की सियासत में एक एक चीज़ सीख ली है। और मैं वो वक्त याद करता हूँ जब इन्होंने मिसाक जमहूरियत की थी, मैं एतजाज़ साहब की वो बातें याद करता हूँ। अगर वो बेनज़ीर शहीद ना होती तो मैं आपको बताऊँ इस मुल्क की डेमोक्रेसी का फेस ही और होता। ये नवाज़ शरीफ, ये पीपल्स पार्टी बिल्कुल अलग अंदाज से चल रहे होते। मगर अब भी इन्होंने सबक सीख लिया। और मैं बताऊं, उसके बाद हर महीने वो एक ऐसा इशू खड़ा करते हैं जो हमारे इमरान साहब को ये प्रेशर देते हैं कि भाई हम हुकूमत गिराने जा रहे हैं, हम ये करने जा रहे हैं। और आप याद रख लीजिए मेरी बात, ये पूरे 5 साल तक इमरान को इसी तरह रखेंगे। और अगर 5 साल तक इन्होंने इमरान को इस तरह रखा तो ये समझ लें इनकी सियासत कामयाब हो गई। और अगर बीच में कोई ऐसे हालात आ गए कि हमारे इमरान साहब खुद या किसी और वजह से, किसी और ताकत की वजह से वो चले गए तो और बात है। मगर ये दोनों जमातें और फजलुर रहमान इन्हें 5 साल तक इस हुकूमत में रखेंगे, और ये अपनी कुल्हाड़ी से अपने पाँव पे मारते रहेंगे। और जब अगला इलेक्शन 5 साल बाद आएगा, आप देखें जरदारी साहब का 5 साल तक सिर्फ ये बोलते रहे ये यूँ है, मगर उनकी हुकूमत नहीं गिराई। कितने मौके आए नवाज शरीफ की हुकूमत गिरा सकते थे, उन्होंने नहीं गिराई। उन्हें पता था जैसे गिराऊंगा ये प्रेशर से बहुत बाहर आएगी। आप हिस्ट्री देखें पाकिस्तान की, पीपल्स पार्टी को क्रश किया, क्या हुआ? एक दिन फिर प्रेशर से बाहर आई। आपने नून लीग को क्रश किया, बाहर भेज दिए उसके सारे लोग, प्रेशर से फिर एक दफ़ा बाहर आई। MQM को आपने क्रश किया, फिर एक दफ़ा प्रेशर से बाहर आई। पार्टियां प्रेशर से नहीं ख़त्म होती। पार्टियों को ख़त्म करना है तो इलेक्शन से, अवाम के मैदान में उनको शिकस्त दें। तो आपको ये समझ ही नहीं है कि ये उस तरह है कि मैं कोई FBR की वायलेशन कर लूं और उसके बाद रोज़ उसके FBR के दफ्तर जाऊं और बोलो कि मुझे नोटिस क्यों नहीं भेजते, मुझे नोटिस। तुम्हारे वज़ीर, तुम्हारे कुछ ऐसे लोग, वो चौहान जैसे तुम्हारे कान के पास बैठे हैं जिनको पता ही नहीं है सियासत क्या है। ये 30 साल इस सियासत में रहे हैं। और मैं इस जगह पे आज फिर बिलावल भुट्टो की बात करूंगा कि बिलावल भुट्टो जो हमारे छोटे छोटे एंकर जिन्होंने मॉडलिंग करके एंकर बन गई और आके टीवी में कहती हैं बिलावल भुट्टो को कि आपको शर्म आनी चाहिए कि आप अपनी माँ की लेगेसी लेके चलते हैं। मैं कहता हूँ उन एंकरों को शर्म आनी चाहिए। बताएं मुझे 200 साल की हिस्ट्री कि पूरी दुनिया की, अमेरिका की, इंग्लैंड की, कोई ऐसा सियासतदान, कोई ऐसा लीडर, ऐसा प्राइम मिनिस्टर, कोई ऐसा प्रेसिडेंट दिखाएं जिसने अपनी नाना को इस सियासत में खोया हो, जिसने अपनी सगी माँ को सियासत में खोया हो, अपने 2 मामुओं को सियासत में खोया हो। और बताएं वो जरदारी जिसने 30 साल में से 29 साल जेल में गुजारे हैं, वो नवाज शरीफ जिसने 35 साल में से 18 साल जो है जलावतनी की हो। ये है सियासत और वो ही लेगेसी वो लेके चलते हैं। अब इनको समझ आ गई है। आप रात दिन एक ही बात बोल रहे हैं, APC कुछ नहीं करे। APC तो कुछ करेगी नहीं, उन्होंने करना ही नहीं है। आपको 5 साल तक खींचना है और इस तरह खींचना है कि आपकी मईशत को ज़ोर देगी, आटे की कीमत बढ़वाएगी, तेल की कीमत बढ़वाएगी, सारी चीज़ें करते चले जाएंगे और आप अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारते रहेंगे मेरे कप्तान। इसीलिए सवाल बनता है कि आप अपने मुशीरों की ज़रा सा टेक केयर करें। क्या आपको गाइड कर रहे हैं? वो लोग आप बिठा लेते हैं अपने साथ जिनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है और वो पॉलिसी बताते हैं। अभी देखें वो जो 471 अरब का था, हो गई आपको, कोर्ट ने दे दिया, सुप्रीम कोर्ट ने, कि लेना पड़ेगा। आपके मुशीर तो पॉलिसी ले आए थे कि आधा आधा कर लेते हैं।
بھائی وہ آدھا آدھا کرنے والے جتنے تھے 80% تو آپ کی کیبنٹ میں بیٹھے، انہیں تو پتہ تھا کہ اگر 200 بلین بھی ہم نے بچا لیے تو ہمارے مزے آ جائیں گے، مگر آپ کو سمجھ نہیں آئی۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ الیکشن کیسے ہوتے ہیں۔ الیکشن جب پچھلے الیکشن ہوئے جس میں آپ ہار گئے، آپ لگ گئے رات دن 4 حلقے کھول دو، دھرنے شروع کر دیے، یہ کر دیا، ایسا نہیں ہوتا۔ ابھی بھی تو یہ ہوا، کتنے حلقے ایسے تھے۔ میں ابھی شرط لگاتا ہوں کہ اگر یہ شہباز شریف، پیپلز پارٹی اور دوسری جماعتیں اگر وہ حلقے کھول دیتی تو وہ دوبارہ ون کر جاتے، مگر انہیں پتہ تھا ٹائم ویسٹ ہے، پیسے کا ضائع ہے۔ وہ حامد آپ کے ایڈوکیٹ نے کیا تھا نا، 1 کروڑ روپے کاؤنٹنگ کے کروائے تھے، پھر کیا رزلٹ آیا؟ کچھ بھی نہیں۔ اور اگر یہ لوگ جیت بھی جائیں، اسٹے پہ اسٹے 2030 تک جا کے ڈیسائیڈ نہیں ہوگا کہ اس سیٹ پہ کون جیتا ہے، 3 الیکشن بیچ میں آ جائیں گے۔ انہیں پتہ ہے یہ صرف ایک کمیٹی بنا کے بس شور کرتے ہیں بےمانی ہوئی بےمانی ہوئی۔ کبھی بھی یہ وہ زرداری صاحب آر او کا الیکشن، انہیں پتہ ہے یہ فروٹائل ایکسرسائز ہے، اس کا رزلٹ نہیں ہے، مگر آپ الجھے رہے الیکشن کمپین کی، یہ ہو گیا، بےمانی ہو گئی، کنٹینر پہ چڑھے ہو گئے 120 دن۔ یہ غلطی ہے آپ کی الیکشن کے لیے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ الیکشن کے ریزلٹس پہ کبھی آپ کو چیلنج نہیں کریں گے۔ اب میں آپ کو بتاؤں گورنمنٹ کیسے چلتی ہے۔ گورنمنٹ میں آپ اس وقت کلاڑی اٹھائے ہوئے ہیں اور اپنے پاؤں پہ مار رہے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے اپوزیشن میں جو باتیں کی تھی وہ سب آپ کے سامنے آ رہی ہیں، اور اپوزیشن صرف کچھ نہیں کر رہی، اپوزیشن کرے گی نہیں۔ آپ یاد رکھیں میری بات، وہ کیوں کرے گی؟ جو کام انہوں نے کرنا ہے آپ خود کر رہے ہیں، آپ کے مشیر کر رہے ہیں، آپ کے سارے ایڈوائزر کر رہے ہیں، تو وہ کیوں کریں گے؟ وہ پاگل ہیں، ان کو سیاست نہیں پتہ۔ وہ آپ کو لنگر آن کریں گے 5 سال تک۔ اگر آپ کو 5 سال تک لنگر آن کر لیا انہوں نے تو ان کی سیاست کامیاب ہو جائے گی، اور اگلے الیکشن میں آپ دیکھیے آپ کہاں کھڑے ہوں گے اور وہ کہاں کھڑے ہوں گے۔ یہی ان کی اسٹریٹجی تھی۔ آپ سمجھ رہے ہیں کہ ان کے اندر طاقت نہیں ہے، ان کے اندر طاقت ہے۔ آج وہ چاہیں تینوں پارٹیاں، آج 150 لوگ اسمبلی سے ریزائن کر دیں، آپ کے خیال میں کیا ری الیکشن نہیں ہوں گے؟ آپ اسمبلی چلا سکیں گے؟ ختم ہو جائے گی آپ کی۔ وہ کبھی بھی نہیں کریں گے، ایک آدمی بھی ریزائن نہیں کرے گا، وہ چلاتے رہیں گے آپ کو پورے 5 سال، اور آپ کے مشیر بولتے رہیں گے یہ اے پی سی تو بیکار ہے۔ وہ بھائی بیکار ہے نہیں بیکار ہے، وہ اپنے آبجیکٹیو کو اچیو کر رہے ہیں، اور انہیں کرنا بھی چاہیے۔ اپوزیشن کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے آبجیکٹیو کو اچیو کرے، بائی ہک بائی کروک وہ اپنے آبجیکٹیو اچیو کر رہے ہیں۔ آپ اپنے کلاڑی مارے جا رہے ہیں پاؤں پہ۔ میرے کپتان، آپ سے سوال تو بنتا ہے کہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کیا ہو رہا ہے؟ آپ فوکس کریں اپنی پرفارمنس پہ۔ آپ الجھ گئے کہ میں جو ہے این آر او نہیں دوں گا، یہ این آر او لیں گے ہی نہیں۔ یہ اس 5 سال کے اندر اپنے سارے کیسز کورٹوں سے جسٹیفائی کرا لیں گے، اس لیے کہ جو پروسیکیوشن ہے ہمارے ہاں وہ ایسی ہے کہ ان کو ثابت ہی نہیں کر سکیں گے۔ وہ آج تک نیب جو کرتی تھی وہ صرف یہ کرتی تھی کہ زور لگاتی تھی کچھ پیسے دے دو، واپس ہو جاتا تھا اور کچھ سیاسی موومنٹ کر لیتے۔ اب پہلی دفعہ اسے کورٹوں میں آ کے اپنی ایویڈنس اور وہ دکھانے پڑے تو سب زیرو ہوتا جا رہا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے گا یہ 5 سال تک بری ہو جائیں گے۔ اور یہ اس طرح آپ مجھے بتائیں، ایک ووٹر پیپلز پارٹی کا کم ہوا؟ آپ نے زرداری صاحب پہ کھربوں روپے کے الزام لگائے، آپ نے اربوں روپے کا نواز شریف پہ لگایا، ایک ووٹر ان کا کم ہو سکا؟ نہیں ہوگا کم، اور بڑھتے جا رہے ہیں۔ گراف دیکھیے، آپ رپورٹیں دیکھیں، لوگوں کے سروے دیکھیں کہاں نکل گئے۔ تو میرے کپتان، آپ کچھ عقل کے ناخن لیں اور ان چیزوں کو فوکس کریں جس سے اگلا الیکشن آپ جیت سکیں۔ آپ اگلے الیکشن کے لیے کووڈ میں نئی باتیں بولتے رہے کہ کووڈ میں یہ ہو گیا، کوئی لاک ڈاؤن نہیں ہوا تھا، بالکل نارمل گھوم رہے تھے جیسے آج گھوم رہے ہیں۔ یہ تو اللہ نے ہم پہ رحم کیا، اس لیے کہ کووڈ اتنی ڈینجرس تھی نہیں، آپ نے اس کو پینک بنا دیا۔ صرف WHO کے وہ جو ظفر صاحب آپ کے کان میں بیٹھے تھے اور وہ اپنا آبجیکٹیو کر کے پورے چلے گئے۔ اب میں آپ سے کہوں کہ اگر آپ منتھلی اپنی چیزوں کو دیکھیں غور سے تو آپ کہاں جا رہے ہیں؟ آپ 1 مہینے کے ایکسپورٹ کو بتاتے ہیں بہت تیر مار دیا، وہ بھائی 6 مہینے سے ایکسپورٹ رکی ہوئی تھی اور 1 سال 2 بلین کی کر دی، تو کیا ہے؟ جون 2021 میں ہم آپ سے پوچھیں گے ریونیو کتنا تھا، آپ کی ایکسپورٹ کتنی تھی، آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ کتنا تھا۔ ٹریڈ ڈیفیسٹ کا میں نے آپ کو بتا دیا، اس وقت انڈیا کا 450 بلین کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے، امریکہ کا 500 بلین کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے، تو ملک ڈوب گئے۔ ٹریڈ ڈیفیسٹ سے کچھ نہیں ہوتا ہے، ٹریڈ ڈیفیسٹ تو اس
ملک میں آتا ہے جہاں امپرومنٹ ہو رہی ہوتی ہے, انڈسٹری لگ رہی ہوتی ہے, مشینیں آ رہی ہوتی ہیں, را مٹیریل آ رہا ہوتا ہے, اور پھر ایک دن وہ پھر اپنا ڈیفیسٹ کم کر لیتے ہیں. تو میں پھر آپ سے میرے کپتان کہوں گا, دیکھیں میں آپ کا آج بھی وہ رائے دوں گا میں جس سے آپ کے اوپر آپ کے آنے والے وقتوں کے لیے آپ کو فائدہ ہوگا, مگر آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا میرے کپتان. اس لیے یہ سوال تو بنتا ہے کہ آپ اپنا فوکس گورنمنٹ پہ لگائیں, یہ چھوڑ دیں یہ ساری باتیں, چھوڑ دیں نیب کے سارے حالات, نیب کو نیب کا کام کرنے دیں. اور یہ سب کچھ یہ دیکھیے گا, نیب کے لیے میں انشاءاللہ ایک بالکل علیحدہ سے ایک ویڈیو بناؤں گا جس میں نیب کے لیے اپوزیشن کے ساتھ مل کے جو آپ امینڈمنٹ کریں نیب کو اس طرح کر دیں کہ ساری پارٹیوں کو اس میں جو ہے کنسنسس آ جائے اور نیب کو اس طرح لے کے چلیں. نیب کے لوگوں کے اوپر آپ بائنڈ کر دیں کہ اگر تم نے اتنے دن میں یہ پروف نہیں کیا تو تم پہ اتنا جرمانہ ہوگا, اور ان کی سیلریز بند کریں, انہیں کمیشن پہ دے دیں, 10% آپ کو ملے گا جتنی ریکوری کرائیں گے, کر کے تو دکھائیں ریکوری. یہ صرف باتیں کرتے ہیں, اس کو اریسٹ کر لیا, اس کو اریسٹ کر لیا. بہرحال یہ ایک الگ چیپٹر ہے, اس پہ میں الگ بات کروں گا. اور یہ جو 2-3 دن ہمارے جو چلے ہیں یہ 471 کے جو, اس کے اوپر میں ایک پوری ویڈیو بنانے جا رہا ہوں, اور میں بتاؤں گا کہ یہ کیا غلطیاں کی تھیں ہمارے صدر صاحب نے, عمران صاحب نے, کہ اتنا بڑا باؤنس بیک. اس سے پہلے ایک وہ جو فائدی عیسیٰ پہ ریفرنس ظاہر کر دیا وہ باؤنس بیک, پھر یہ جو سعد رفیق کا ڈیسیجن آیا. اگلی ویڈیو میں آپ کو میں بتاؤں گا کہ یہ 3 تاریخ کے وہ جو پی ٹی آئی ہر بات شروع کرتی ہے, تاریخ کی چھینک ماری, تاریخ کا ہم نے جو ہے کھانسی کری, تاریخ کا یہ کیا. تو میں آپ کو بتاؤں گا تاریخ کے 3 بڑے ڈیسیجن جو پاکستان میں پچھلے 3 مہینے میں ہوئے, اور وہ آپ سے بات کروں گا انشاءاللہ تعالی. میرے لیے بھی دعا کریے گا, آپ اللہ تعالیٰ آپ کو, آپ کی فیملی کو, سب کو حفظ امان میں رکھے. جزاک اللہ خیر. اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اس لیے کہ یہ میرا میسیج بار بار جائے گا تو آپ کو امپورٹنٹ ٹاپکس پہ پتہ رہے گا کہ پاکستان کہاں پر ہے. انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو یہ 471 بلینز کی جو ریکوری ہے اس کا بتاؤں گا. یہ تو وہ جگہ تھی جہاں پاکستان کے گورنمنٹ کو ڈھول بجانے چاہیے تھے, ناچنا چاہیے تھا کہ یہ ریکوری ہو رہی ہے. وہ شرم سے سر نیچے ہو گیا ان کا کہ وہ جیت کے بھی ہار گئے, اس لیے کہ وہ تو آدھے پہ راضی ہو گئے تھے. کورٹ نے اسٹرائک ڈاؤن کیا, آدھے پہ کیوں, پورا لینا چاہیے. تو میرے لیے بھی دعا کریے. جزاک اللہ خیر.